कभी आपने महसूस किया है कि जैसे ही आप आगे बढ़ना शुरू करते हैं, जैसे ही आपकी ज़िंदगी में कोई बेहतरी आने लगती है, कुछ लोग अचानक से बदल जाते हैं या आपका साथ छोड़ देते हैं। वही लोग जो पहले तारीफ़ करते थे, वही अब खामोश हो जाते हैं या अजीब-सा रवैया इख्तियार कर लेते हैं। आज हम बात करेंगे कि कुछ लोग आपकी कामयाबी से नफ़रत क्यों करते हैं और इसके पीछे कौन-सी छुपी हुई नफ्सियात काम करती है। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे और आपकी तमाम परेशानियों को दूर करे। आमीन। आजकल थोड़ा शादी में बिज़ी थी, शादी में की वजह से 1-2 दिन मैं वीडियो अपलोड नहीं कर सकी, तो आज मैं वीडियो अपलोड कर रही हूँ। तो मेरे चैनल पर जो नए व्यूअर्स हैं, वो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब भी कर लिया करें और बेल नोटिफ़िकेशन को भी दबा लिया करें। आज का जो टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा ख़ास है, जो शादी का थोड़ा-सा इवेंट था, उसके साथ मैं आपके साथ टॉपिक भी शेयर करती हूँ। चलिए टॉपिक की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नंबर 1 जो इसकी वजह है, आपकी कामयाबी उनकी नाकामी याद दिलाती है। जब आप आगे बढ़ते हैं तो हासिद इंसान को अपनी कमज़ोरियाँ जो है वो नज़र आने लगती हैं। आपकी तरक्की उसके लिए खुशी नहीं, एक आईना बन जाती है जिसमें वो अपनी नाकामी देखता है। इसीलिए वो आपकी कामयाबी से खुश नहीं हो पाता। आपकी कामयाबी उसे ये याद दिलाती है कि उसने भी ख्वाब देखे थे, लेकिन या तो हिम्मत नहीं की या मुसलसल मेहनत नहीं कर सका। वो बात ये नहीं मान पाता कि फ़र्क जो है वो मेहनत का है। उसे लगता है कि फ़र्क किस्मत का है और यही सोच जो है हसद को जन्म देती है। आपकी कामयाबी उसको ऐसे खटकती है जैसे पता नहीं क्या चीज़ हो। जब वो खुद को नाकाम देखता है तो वो आपकी कामयाबी से ना हसद करने लगता है और आपसे भी हसद करता है। वजह नंबर 2, उनका गुरूर टूट जाता है। कुछ लोग दिल ही दिल में खुद को आपसे बेहतर समझते हैं। वो मानते हैं कि अगर कोई आगे बढ़ेगा तो वो खुद होंगे। लेकिन जब आप खामोशी से मेहनत करके उनसे आगे निकल जाते हैं, तो उनका जो गुरूर है वो टूट जाता है। वो टूटा हुआ गुरूर अक्सर गुस्से में नहीं बल्कि हसद में बदल जाता है। वो सामने कुछ नहीं कहते लेकिन दिल ही दिल में आपकी कामयाबी उन्हें खटकती रहती है। वो अंदर ही अंदर आपके बारे में ऐसे बदगुमानी सोचते हैं, हसद पैदा करते हैं, गुस्सा पैदा करते हैं और आपके उनका जो गुरूर है वो सारा का सारा टूट जाता है। वो यही समझते हैं कि शायद मैं इससे आगे बढ़ सकूँगा, लेकिन आपकी जब खामोशी से मेहनत की होती है, आप कामयाब होते हैं तो वो हसद में डूब जाता है। नंबर 3 वजह, वो आप पर अपना कंट्रोल खो देते हैं। जब आप कमज़ोर होते हैं, लोग आपको तरह-तरह के मशवरे भी देते हैं, आपके साथ भी खड़े होते हैं, आपके फ़ैसले बदलते हैं, आपकी ज़िंदगी में मुदाखलत करते हैं। लेकिन जैसे ही आप मज़बूत होते हैं, अपने फ़ैसले खुद लेने लगते हैं, अपनी हदें जो है उनको महफ़ूज़ कर लेते हैं, अपनी हदें बरकरार कर लेते हैं, तो वो कंट्रोल जो है ना उनका आप पर वो ख़त्म हो जाता है। हासिल लोग आपको आज़ाद नहीं देख सकते क्योंकि आज़ादी उन्हें गैर ज़रूरी महसूस करवाती है। इसीलिए आपकी खुद मुख्तारी उन्हें सबसे ज़्यादा नागवार लगती है। 4 वजह इसकी जो है वो आप जैसा बनना चाहते थे। कुछ लोग वही ज़िंदगी जीना चाहते थे जो आप जी रहे हैं। वही इज़्ज़त, वही मुकाम, वही सुकून जो सब कुछ आपके पास है। लेकिन उन्होंने ना वक़्त दिया, ना कुर्बानी दी, ना मुस्तकिल मिज़ाजी दिखाई। अब वो आपको इस मुकाम पर देखते हैं जहाँ वो खुद होना चाहते थे। तो खुश नहीं, हसद पैदा होता है। वो आपको देख-देख कर हसद पैदा करते हैं, जलन पैदा करते हैं, उसको आपको देखकर तकलीफ़ होती है। क्योंकि हकीकत ये है कि वो आपसे नफ़रत नहीं करते, वो अपनी नाकामी से नफ़रत करते हैं। नंबर 5 जो इसकी वजह है वो है तवज्जो का मरकज़ बदल जाता है। जब आप कामयाब होते हैं लोग आपकी बात करते हैं, आपकी मिसाल देते हैं,
آپ کی رائے لیتے ہیں۔ یہ توجہ جو ہے حاسد انسان برداشت نہیں کر پاتا، کیونکہ وہ چاہتا ہے کہ روشنی صرف اسی پر پڑے جو روشنی آپ پر پڑ رہی ہے۔ آپ کامیاب ہوتے ہیں، لوگ آپ کی مثالیں دیتے ہیں، آپ کی واہ واہ ہوتی ہے، آپ کی عزت قدر جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے۔ اسی طرح جو وہ چاہتا ہے کہ جو روشنی آپ کی طرف آ رہی ہے نا، وہی جو روشنی ہے وہ اس کی طرف آئے۔ لیکن کیا ہوتا ہے کہ اسے ایسے لگتا ہے جیسے اس کی اہمیت جو ہے نا وہ کم ہو گئی ہو، اور وہی احساس دل میں جلن پیدا کرتا ہے جو وقت کے ساتھ نفرت میں بدل جاتا ہے۔ نمبر 6 پوائنٹ جو ہے اس کا جو وجہ ہے وہ آپ کو بدلتا ہوا دیکھتے ہیں۔ کامیابی انسان کو بدل دیتی ہے۔ سوچ میں پختگی، باتوں میں وزن اور فیصلوں میں مضبوطی آ جاتی ہے۔ حاصل لوگ آپ کو پرانے جیسا دیکھنا چاہتے ہیں جیسے آپ پہلے ہوتے ہیں۔ وہ خاموش، وہی ڈرا ہوا، وہی انحصار کرنے والا جو ہے نا، وہی آپ کو چاہتے ہیں کہ جہاں پہ یہ تھا کھڑا وہیں کا وہی کھڑا رہے، یہ کامیاب کیوں ہو، یہ آگے کیوں بڑھے، یہ اپنے آپ کو کیوں بدلے۔ وہ یہی سوچتے ہیں کہ جہاں یہ پیچھے کھڑا تھا یہ پیچھے کا پیچھے ہی کھڑا رہے۔ جب آپ بدل جاتے ہیں، آگے بڑھ جاتے ہیں، کامیاب ہو جاتے ہیں، تو وہ اس تبدیلی کو نا اپنی ہار سمجھتے ہیں، کیونکہ اب وہ آپ پر اثر انداز نہیں ہو سکتے، اور یہی بات انہیں اندر سے جلاتی ہے، حسد جو ہے وہ پیدا کرتی ہے۔ وہ اندر ہی اندر سے جلتا رہتا ہے آپ کو دیکھ کر، آپ کی کامیابی کو دیکھ کر، آپ کے فیصلوں کو دیکھ کر، آپ کی باتوں میں جو وزن ہے وہ بڑھتا ہوا دیکھ کر، کامیابی کو دیکھ کر وہ بہت زیادہ حسد جو ہے نا اپنے اندر پیدا کر لیتا ہے۔ نمبر 7 وجہ جو ہے وہ نہیں چاہتے کہ آپ مزید آگے بڑھیں۔ حسد صرف نفرت نہیں ہوتی، یہ خوف بھی ہوتا ہے۔ خوف اس بات کا کہ اگر آپ وہ آگے بڑھ گئے تو ان کا موازنہ جو ہے نا وہ ختم ہو جائے گا اور وہ بہت پیچھے رہ جائیں گے۔ اسی خوف کی وجہ سے وہ آپ کو روکنے کی پوری جو ہے نا وہ کوشش کرتے ہیں، آپ کی حوصلہ شکنی کرتے ہیں یا آپ کو شک میں ڈالتے ہیں۔ وہ نہیں چاہتے کہ آپ آگے بڑھیں، وہ چاہتے ہیں آپ وہیں کے وہیں رہیں جہاں آپ پہلے تھے۔ وہ کبھی بھی نہیں چاہتے کہ آپ آگے بڑھیں، آپ جو ہے کامیاب ہوں۔ آخر میں بس ایک بات یاد رکھیں، آپ کی کامیابی کوئی گناہ نہیں، آپ کا آگے بڑھنا کسی کے حق پر ڈاکہ نہیں۔ لیکن بدقسمتی سے ہر شخص آپ کو اوپر جاتا ہوا خوشی سے نہیں دیکھ سکتا۔ کچھ لوگ آپ کی کامیابی پر خاموش رہتے ہیں، کچھ لوگ مسکرا کر جلتے ہیں، اور کچھ لوگ دل ہی دل میں آپ کے گرنے کا انتظار کرتے ہیں۔ یہ سب آپ کا مسئلہ نہیں، یہ ان کی اندرونی کمزوری ہے۔ آپ کا کام یہ نہیں کہ ہر کسی کو خوش کریں، آپ کا کام خود کو مضبوط رکھنا ہے، آگے بڑھتے رہنا ہے، اور اپنی حدیں محفوظ رکھنا ہے۔ کم بولیں، کم دکھائیں اور زیادہ محنت کرتے رہیں۔ آج کی ویڈیو یہاں پہ اختتام ہوتی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، شیئر بھی ضرور کیجیے گا تاکہ کسی کا بھی بھلا ہو سکے، اور چینل کو سبسکرائب بھی لازمی کیجیے گا۔ اگر آپ کو رہنمائی ملی ہو تو میری چینل کو ہمیشہ سے سپورٹ کرتے رہیں اور اوور نعمت فیملی کے ساتھ ہمیشہ جڑے رہیں، جو آپ کی رہنمائی کے لیے حاضر ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، نیکسٹ ولاگ میں۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ہمیشہ ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔